हाय व्यूअर्स, यूट्यूब चैनल के सभी परस्तारों को शाल जज़ायर की जानिब से इश्तियाक शाह का सलाम। उम्मीद है आप सब अपने प्यारों की ज़िंदगियों को हसीन और पुरमसरत बनाने में शब रोज़ मसरूफ़ होंगे और अल्लाह रब्बे करीम इस राह में आपका हामी व नासिर और मददगार हो। तो आइए व्यूअर्स, चलते हैं अपनी आज की नई वीडियो की तरफ। आज की जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, पहले की तरह बिल्कुल सच्ची कहानी है, जो कि मेरे एक इंतहाई करीबी दोस्त के ज़रिए मुझ तक पहुंची है, जिसका उन्वान है घर में जिन्नात ख़ानदान का वजूद। ये उन दिनों की बात है कि जब मेरी बड़ी बहन बहनोई और उनके 2 बच्चे कराची अलनूर सोसाइटी के एक मकान में किराए पर रहा करते थे। बहनोई की आमदनी कलील थी और बच्चे अभी छोटे थे। घर का गुजारा बड़ी मुश्किल से हुआ करता था। वो किराए के मकान से बेहद परेशान थीं। उनकी ख्वाहिश थी कि कोई सस्ता सा मकान मुनासिब कीमत पर मिल जाता तो ज़िंदगी आसान हो जाती। इसी दौरान मेरी एक स्टेट एजेंट से मुलाकात हुई तो उसने मुझे नॉर्थ कराची के इलाके में एक वाक़ मकान के बारे में बताया। मकान काफ़ी खस्ता और बोसीदा हालत में था, मगर कीमत उनकी पहुंच के करीब थी। हमने अल्लाह का नाम लेकर पेशरफ्त बढ़ा दी और कुछ उधार कर्ज का सहारा लेते हुए अल्लाह रब्बे करीम की मदद से सौदा बन गया। उन्होंने वो मकान ख़रीद लिया। अब उस हालत में मकान में रहना तो मुमकिन न था। कुछ बहनोई ने और कुछ हम सब ने मिलकर रकम इकट्ठी की और इस पर कुछ काम करवाने का फ़ैसला किया। मगर जैसे ही हमने काम की शुरुआत की तो कुछ अजीब व गरीब किस्म की हरकत रूनुमा होने लगी। कभी किसी मज़दूर को चोट लग जाती तो कभी काम की गर्ज से रखे हुए सामान में कमी वाक़ई हो जाती या सामान की जगह खुद ब खुद तब्दील हो जाती। हम यही समझते रहे कि किसी शख्स की शरारत है। इस गर्ज से हमने एक अदद चौकीदार मुकर्रर कर दिया, जो हमारे जाने के बाद इन तमाम सामान वगैरह की निगरानी करे। अब चौकीदार ने हमें परेशान करना शुरू कर दिया। कहता, साहब सोता हूँ तो सिमत बदल जाती है, मैं जिस रुख को सोता हूँ तो उठता हूँ दूसरे रुख को। मेरी चारपाई जिस जगह पे बिछाकर मैं सोता हूँ वहाँ नहीं मिलती, दूसरी जगह पर मिलती है। खाना रख कर जाता हूँ हाथ मुँह धोने के लिए, वापस आकर देखता हूँ तो खाना अपनी जगह पर मौजूद नहीं है। हमें ये बातें अजीब लग रही थीं क्योंकि हमारा अक़ीदा इन बातों पर नहीं था। खैर, खुदा खुदा करके कंस्ट्रक्शन का काम तकरीबन मुकम्मल हुआ तो मकान पर नियाज़ व कुरान खानी का अहतमाम किया गया। वो लोग मुकम्मल तौर पर वहाँ शिफ्ट हो गए। मैं अक्सर व बेशतर उनकी खैरियत मालूम करने के लिए उनके घर आ जाया करता था। जब मैं घर आता तो मेरी बहन मुझे अजीब अजीब बातें बताती, जिससे मैं परेशान हो जाया करता था। वो मुझे कहती, मैं खाना बना कर रखती हूँ और खाना या तो गायब हो जाता है या कम हो जाता है। अक्सर रातों को सोने के बाद हमारे घर से चहल पहल की आवाज़ें आने लगती हैं और अक्सर मेरे बच्चों के खिलौनों से किसी के खेलने की आवाज़ें सुनाई देती हैं, जबकि मेरे बच्चे मेरी आंखों के सामने सो रहे होते हैं। हम अचानक दरवाज़ा खोलकर देखने की कोशिश करते हैं तो हमें कुछ नज़र नहीं आता, बस चीज़ें इधर उधर बिखरी हुई मिलती हैं। एक रोज़ तो मेरी बहन ने अजीब हैरानकुन बात बताई। कहने लगी, मैं बिरयानी बनाकर चूल्हे पर रख कर आई और नमाज़ पढ़ने लगी। नमाज से सलाम फेरते ही मेरे कानों में किसी खातून की बिल्कुल साफ़ आवाज़ आई, भाभी मैं थोड़ी सी बिरयानी ले लूँ, मेरे बेटे को बहुत पसंद है। मैंने कुछ समझे सोचे बिना उसे इजाज़त दे दी सर हिलाकर, मगर बाद में मैं कुछ सहम सी गई। फ़ौरन उठी और मैंने दरवाज़े की ओर देखा। दरवाज़ा बंद था। मैं सोचने लगी, फिर कौन अंदर आया, मुझे किसने आवाज़ दी। मैंने किचन में जाकर जब देखा तो पतीली से थोड़ी सी बिरयानी निकाली गई थी। मैंने ये बात घर वालों को नहीं बताई, इसलिए कि घर के लोग खौफज़दा ना हो जाएं। अब गाहे बगाहे इसी असना में दीगर वाक़यात भी रूनुमा होते रहे और वो मुझे आगाह करती रहीं। अब रफ्ता रफ्ता ये सब रोज़मर्रा का मामूल बन गया। मेरी बहन बहनोई से बताती तो वो उसे मजाक समझकर टाल देते, मगर इन सब बातों में एक बात तो अच्छी थी कि वो किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचा रहे थे, इसलिए हम भी ज़्यादा परेशान नहीं थे। कभी कभार तो लेने के साथ साथ देने का अमल भी हो जाया करता था, जैसे कि भाभी मैंने किचन में सालन रख दिया है, मुझे पता है कि आपके बेटे को ये सालन बहुत पसंद है। और जब जाकर बहन देखती तो वाकई वहाँ पर चीज़ मौजूद होती। शुरू में तो मैंने कई बार उसकी दी हुई चीज़ों को ज़ाया कर दिया, मगर फिर उसने नाराज़गी का इजहार किया क्योंकि हर बात का इल्म उसे हो जाया करता था।
رفتہ رفتہ پھر بہن نے اس کی دی ہوئی چیزوں کو استعمال کرنا شروع کر دیا۔ بہن کی عادت تھی رات کو سوتے وقت گیس کا والو ہمیشہ بند کر کے سویا کرتی تھی اور اکثر والو کھلا ہوا ملتا تھا۔ پوچھنے پر پتہ چلتا تھا کہ رات مہمان آ گئے تھے نا، اس لیے استعمال کرنا پڑا اور بند کرنا بھول گئی۔ اب اس گھر میں آ کر اللہ کے فضل و کرم سے بہنوئی کی بھی خوب ترقی ہوئی اور گھر میں خوشحالی آ گئی۔ جب بھی کبھی کسی پریشانی کا ذکر کرتے تو پریشانی فوراً حل ہو جاتی۔ اب یہ لوگ ساری بات سمجھ چکے تھے، یہاں تک کہ بہنوئی بھی ان معاملات کو سمجھ چکے تھے۔ کسی بھی مصیبت یا پریشانی کے عالم میں مدد کا ہو جانا عام بات نہیں تھی۔ رفتہ رفتہ یہ لوگ ان کے سامنے ظاہر ہونے لگے، مگر دوسروں کو یہ نظر نہیں آتے تھے۔ اسی دوران بہن کے بچوں کی شادیوں کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا، جس میں ان لوگوں نے کافی گرم جوشی کے ساتھ شرکت کی اور اسے گھر والوں نے بھی نہایت سمجھداری کے ساتھ نبھایا۔ انہوں نے بھی بڑی محبت اور پیار کا مظاہرہ کیا۔ ہم حیران تھے کہ بہن بہنوئی کیا عجیب باتیں کرتے ہیں، آج کے اس جدید دور میں کیا دقیانوسی باتیں لیے بیٹھے ہیں۔ مگر میری حیرانگی کی انتہا نہ رہی جب میں اپنی والدہ کے ساتھ ایک دن بہن کے گھر گیا اور اس کے بیڈ روم میں بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک بہن نے کسی سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، بھابھی یہاں رکھ دیں، اور پھر وہاں پلک جھپکتے ہی ناشتے اور چائے کی ٹرے اچانک سے سامنے پڑی ہوئی نظر آئی۔ ہماری حیرانگی کو دیکھتے ہوئے بہن مسکرائی اور کہنے لگی، میں نہ کہتی تھی کہ ہمارے ساتھ کوئی اور فیملی بھی یہاں رہتی ہے؟ لیجئے آج میں آپ لوگوں کو ملوا دیتی ہوں۔ اور یہ کہہ کر اس نے دروازے کی طرف رخ کر کے دیکھا اور کسی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، بھابھی آپ سامنے آ جائیں، یہ میرا بھائی اور میری امی ہیں۔ ایک نہایت نفیس اور باپردہ خاتون اچانک سے سامنے نمودار ہوئیں اور انتہائی ادب کے ساتھ ہمیں سلام کیا۔ تھوڑی دیر ہمیں نظر آتی رہیں، پھر چند لمحوں کے بعد ہماری آنکھوں سے اوجھل ہو گئیں۔ کہتے ہیں کہ آج بھی وہ فیملی میری بہن کے گھر میں ایک فیملی کی حیثیت سے رہتی ہے اور ان لوگوں کو مکمل نظر آتے ہیں، مگر ان کی ہدایت ہے کہ ہمیں کسی اور کے سامنے ظاہر نہ کرنا، ورنہ ہمارا رہنا مشکل ہو جائے گا۔ اب گھر کے سارے لوگ اس بات کے عادی ہو چکے ہیں، اب ان کی موجودگی سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، مگر دوسروں کو نظر نہیں آتے۔ اب میری بہن اور بہنوئی نے بھی یہ ارادہ ترک کر دیا کہ کوئی دوسرا مکان تلاش کریں، کیونکہ دنیا کی نظر میں تو میرے بہنوئی اس مکان کے مالک ہیں، مگر وہ لوگ نہ جانے کتنے سالوں سے یہاں رہ رہے ہیں۔ ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا ان سے ان کی چھت چھیننے کا اور ان لوگوں کو بے گھر کرنے کا۔ مختلف لوگوں نے انہیں مختلف مشورے دیے کہ انہیں یہاں سے بے دخل کر دو، عالم کو بلاؤ، مولانا کو بلاؤ، مگر میرے بہنوئی نے سختی سے منع کر دیا۔ جب ہمیں کوئی تکلیف نہیں دے رہا، ہمیں بھی کوئی حق نہیں پہنچتا کسی کو تکلیف دینے کا یا ہم اس کے لیے تکلیف کا باعث بنیں۔ یہ جب تک چاہیں، جتنے دن چاہیں رہیں یا ساری زندگی رہیں، ہمیں ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ اگر آپ کو ہماری یہ کہانی پسند آئی ہو تو ہمیں لائک، کمنٹس، شیئر اور سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی جانکاری آپ کو بدستور ملتی رہے۔ اس کے ساتھ ہی اشتیاق شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔